Bismillahirrahmanirrahim. My name is Azhar Hussain and we will discuss about ethylene hormone. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे इंट्रोडक्शन, बायोसिंथेसिस, फैक्टर्स गवर्निंग द सिंथेसिस ऑफ ACC, क्लासिफिकेशन ऑफ हॉर्टिकल्चर कमोडिटीज़ बेस्ड ऑन इथाइलिन प्रोडक्शन, डेवलपमेंटल एंड फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट ऑफ इथाइलिन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं इंट्रोडक्शन. Ethylene is a natural plant hormone released by all plant tissues and microorganism. Ethylene जो है वो नेचुरल प्लांट हार्मोन है जो all plant tissues और microorganism से रिलीज होता है. It is also called ripening hormone as it plays an important role in ripening process. So इसे ripening hormone कहते हैं क्योंकि ये जो है ripening process में बहुत ही अहम किरदार अदा करता है. Low concentration of 0.1 to 1.0 macroliters is sufficient to trigger the ripening process in climatic fruits. So वो कहता है कि लो कंसनट्रेशन जो है वो 0.1 से 1.0 मैक्रोलीटर वो सफिशेंट है ट्रिगर करने के लिए राइपनिंग प्रोसेस किन में, क्लाइमेटिक फ्रूट्स में. So it has autocatalytic activity because of which such small quantities can trigger further release of large quantities of ethylene by the fruit tissues. वो कहता है कि जो ये जो है ऑटोकैटालाइटिक एक्टिविटी है कि स्मॉल क्वांटिटी जो है वो ट्रिगर कर सकती है फर्दर मज़ीद रिलीज़ ऑफ लार्ज क्वांटिटीज़ ऑफ इथाइलिन बाय द फ्रूट टिश्यूज़. Very little response is only seen to the exogenous application of the ethylene in case of non-climatic fruit. वो कहता है कि नॉन जो क्लाइमेटिक फ्रूट्स हैं उनमें वेरी लिटल रिस्पांस जो है वो देखा गया है एक्सोजीनियसली जब हम उसे क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं. सो नेक्स्ट हम देखते हैं कि बायोसिंथेसिस ऑफ इथाइलिन. सबसे पहले जो है हम देखेंगे कि इसके इनहिबिटर्स होते हैं और इसके एंजाइम भी होते हैं. तो सबसे पहले मैथ्यूनिन से फिर SAM मीन एस एडिनोसाइल मैथ्यूनिन, उसके बाद ACC 1 इमाइनोसाइक्लोप्रोपेन 1 कार्बोक्सिलिक एसिड और इसके आगे जो है बनती है इथाइलिन. ACC से आगे क्या चीज़ बनती है, इथाइलिन. इसके जो है इनहिबिटर्स वो AOA AVG हैं और कोबाल्ट है. टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा होना चाहिए 35 डिग्री सेंटीग्रेड और जो है CO2, ये इसके क्या हैं, इनहिबिटर्स. और एंजाइम्स जो हैं वो है एटोमेट सिंथेज, ACC सिंथेज और ACC ऑक्सीडेज. नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें कि AOA क्या है. AOA जो है इमाइनो ऑक्सीएस्टिक एसिड है और AVG क्या है, इमाइनो इथॉक्सी विनाइल ग्लाइसिन. ACS क्या है, ACS जो है वो ACC सिंथेज है. ACO क्या है, ACC ऑक्सीडेज इथाइलिन फार्मिंग एंजाइम इसे हम कहते हैं. नेक्स्ट हम देखते हैं कि फैक्टर्स गवर्निंग द एक्टिविटी ऑफ ACC सिंथेज. स्टेज ऑफ सेनेसेंस. प्रोडक्शन ऑफ इथाइलिन इज़ लेस इन यंग फ्लावर्स. जो यंग फ्लावर्स होंगे उनमें जो है इथाइलिन की प्रोडक्शन क्या होगी, कम होगी. प्रोडक्शन ऑफ द इथाइलिन इंक्रीज ड्यूरिंग द फ्लावर मैचुरेशन, ओपनिंग एंड सेनेसेंस ऑफ फ्लावर्स. जो प्रोडक्शन होगी इथाइलिन की वो बढ़ेगी या इंक्रीज़ होगी ड्यूरिंग फ्लावर मैचुरेशन या ओपनिंग या फिर सेनेसेंस ऑफ फ्लावर. ऑक्सीजन लेवल ड्यूरिंग पोलिनेशन. ऑक्सीजन इज़ ट्रांसफर्ड फ्रॉम पोलन टू स्टिग्मा. पोलिनेशन के दौरान जो है वो ऑक्सीजन जो है वो ट्रांसफ़र होता है फ्रॉम पोलन टू स्टिग्मा. ऑक्सीजन इंड्यूसेस द प्रोडक्शन ऑफ इथाइलिन. जो ऑक्सीजन होता है वो इंड्यूस करता है प्रोडक्शन ऑफ इथाइलिन. This oxygen induced ethylene increase the synthesis of ethylene. जो ऑक्सीजन है ये इंड्यूस करता है प्रोडक्शन ऑफ इथाइलिन. फिज़िकल इंजरी.
فزیکل انجری انڈیوسز دا سنتھیسس آف ایتھائلین. اگر فزیکل انجری ہو جائے تو بھی کیا ہوتا ہے کہ ایتھائلین جو ہے وہ پروڈیوس ہوتی ہے. چلنگ انجری انڈیوسز دا سنتھیسس آف ایتھائلین. جو چلنگ انجری ہوتی ہے وہ بھی کیا کرتی ہے ایتھائلین کی پروڈکشن کو مطلب سنتھیسس کو انڈیوس کرتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کلاسیفیکیشن آف ہارٹیکلچرل کموڈیٹیز بیسڈ آن دا ایتھائلین پروڈکشن ریٹ. سب سے پہلے جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں اس کی کلاس رینج 820 ڈگری سینٹی گریڈ اور اس کی کموڈیٹیز. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کلاس فرسٹ ویری لو لیس دین 0.1. تو یہ آرٹیچوک ہے, اسپیراگیس ہے, کولی فلاور, چیری, سٹرس فروٹ, گریپ, کٹ فلاور, لیفی ویجیٹیبلز, پوم گرینیٹ, پوٹاٹو, روٹ ویجیٹیبل, اسٹرابری. ان کو جو ہے وہ لیس دین 0.1 جو ہے وہ ایتھائلین کی ضرورت ہوتی ہے. اور لو کنسنٹریشن 0.1 to 1.0 برنجل, چلی, کوکمبر, گرین کیپسیکم, اوکرا, پائن ایپل اور پمپکن, واٹر میلون. ان کو جو ہے وہ لو کنسنٹریشن 0.1 سے 1.0 جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے. ماڈریٹ 1.0 سے 10 یہ جو ہے بنانا, گووا, فگ, لیچی, میلون, مینگو اور ٹماٹو. ہائی کنسنٹریشن جو ہے 10 سے 100 ایپل, ایپریکاٹ, ایووکیڈو, کیوی فروٹ اور پپایا, پیچ, پلم, پیئر. اور ویری ہائی جو ہے وہ مور دین 100 سپوٹا اور پیجن فروٹس. اور نیکسٹ جو ہے ڈیولپمنٹل اینڈ فزیالوجیکل ایفیکٹ آف ایتھائلین. اس کے جو ڈیولپمنٹل اینڈ فزیالوجیکل ایفیکٹ ہیں ایتھائلین کے وہ ہے ریپننگ, فروٹ ریپننگ میں. ایتھائلین از نون ایز ایجنگ ہارمون دیٹ ایکسلریٹ دا ریپننگ آف سم فروٹ. ایتھائلین کو ہم ایجنگ ہارمون کہتے ہیں. یہ جو ہے ایکسلریٹ کرتا ہے ریپننگ آف سم فروٹ. Not all the fruit respond to ethylene. Climacteric fruit ripens in response to ethylene, in which it exhibits respiratory rise before the ripening phase. تو وہ کہتا ہے کہ جو تمام جو فروٹس ہیں وہ رسپانس نہیں دیتے ایتھائلین کو. تو جو کلائمیٹرک فروٹس ہیں وہ اگر مطلب ایتھائلین پرووائڈ کی جائے انہیں تو وہ جو ہے ٹریگرز کرتے ہیں فروٹ رائپننگ میں. اور جو نان کلائمیٹرک فروٹ ہوتے ہیں وہ ڈز ناٹ رسپونڈ ٹو ایتھائلین اینڈ ڈز ناٹ ایگزیبٹ ریسپیریشن. جو کلائمیٹرک فروٹ ہوتے ہیں اور نان کلائمیٹرک فروٹ ہوتے ہیں ان میں کیا ڈفرینس ہے کہ کلائمیٹرک فروٹ جو ہیں وہ ایتھائلین کی موجودگی میں جو ہے وہ ٹریگرز کرتے ہیں فروٹ رائپننگ کو. اور جو نان کلائمیٹرک فروٹ ہوتے ہیں وہ جو ہیں کیا کرتے ہیں, اگر ایتھائلین انہیں پرووائڈ کی جائے تو وہ جو ہیں ٹریگرز نہیں کرتے, مطلب فروٹ رائپننس ان پر نہیں ہوتے. اور ایتھائلین جو ہے اسے ہم ایجنگ ہارمون بھی کہتے ہیں اور اس کو جو ہے ابسیجن 2 بھی کہتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.